हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल लर्न समथिंग। दोस्तों, जब आपसे कोई पूछता है कि कामयाबी क्या है, तो यकीनन आपके जहन में एक महल या एक फेरारी गाड़ी या बहुत सारे पैसों के ख्याल आए होंगे। इनफैक्ट मैं खुद भी बुक्स पढ़ने से पहले ऐसा ही सोचता था, मगर बुक्स पढ़ने से मुझे पता चला कि कामयाबी सिर्फ पैसों का नाम नहीं, बल्कि हर किसी के लिए कामयाबी मुख्तलिफ होती है। किसी के लिए खुश रहना, किसी के लिए अच्छी सेहत, किसी के लिए ज़हनी सुकून वगैरह कामयाबी है। और किसी को तो पता ही नहीं होता कि हमें ज़िंदगी में करना क्या है, उन्होंने अपने गोल मुतय्यन नहीं किए होते। दोस्तों, कहा जाता है कि आप उस वक्त कामयाब हो जाते हैं जब आप अपने आप को बदलने का सोचते हैं। दरअसल 5 उसूल आपको कामयाबी हासिल करने में मददगार साबित होंगे। उसूल नंबर 1, गोल का तयन। दुनिया में 95% लोग नाकाम हैं। माहिरीन के रिसर्च से मालूम हुआ कि उनकी नाकामी की सबसे बड़ी वजह गोल का ना होना है। बिना गोल के तयन के आपकी मिसाल उस किश्ती की तरह है जो पानी में तो उतर चुकी है, मगर उसे पता ही नहीं कि उसे कहाँ जाना है। दूसरी तरफ सक्सेसफुल लोगों को पता होता है कि उनकी मंजिल क्या है। जब किसी फर्द को ये पता नहीं होता कि उसे क्या हासिल करना है, तो वो क्या हासिल करेगा। अमेरिका के एक बिलियनियर जेसी पेनी ने कहा था कि आप मुझे ऐसा क्लर्क दे दे जिसको अपने गोल के बारे में पता हो, तो मैं आपको एक अजीम कामयाब शख्स दूंगा। आपके गोल्स मुख्तलिफ हो सकते हैं। किसी का गोल क्लास में अव्वल आना, किसी का गोल खूब पैसे कमाना, किसी का गोल अच्छा इंसान बनना हो सकता है, और कोई बहुत ज़्यादा शोहरत कमाना चाहता है। आप भी अभी ही से अपने गोल को मुतय्यन कीजिए। उसका तरीका ये है कि एक कलम और कागज़ ले और उस पर अपना गोल लिख लीजिए, और साथ ही ये भी लिखिए कि आप क्यों ये गोल हासिल करना चाहते हैं और ये कैसे हासिल होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप मैट्रिक में फ़र्स्ट पोजीशन हासिल करना चाहते हैं, तो लिख लीजिए कि मुझे मैट्रिक में फ़र्स्ट पोजीशन हासिल करना होगा, क्योंकि इससे मुझे अच्छे कॉलेज में दाखिला मिल जाएगा, और इस गोल के लिए मुझे हर रोज़ 4 घंटे स्टडी करनी पड़ेगी। उसूल नंबर 2, कामयाबी की ख्वाहिश और तड़प। आपके ख्याल में अगर एक शख्स पानी में डूब रहा हो, तो उस वक़्त उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या होगी? यकीनन यही कि वो अपनी नाक बाहर निकाल कर सांस ले। जब आप कामयाबी हासिल करने के लिए अपनी हर चीज़ दांव पर लगाने के लिए तैयार हो, जब आपको हर हाल में कामयाबी चाहिए ही चाहिए हो, जब आप अपने गोल के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो, तब कामयाबी आपकी कदम चूमेगी। तारिक बिन ज़ियाद जब वो स्पेन को फतह करने के लिए स्पेन के साहिल पर उतरे, तो उन्होंने सारे जहाज़ों को जलाकर वापसी का रास्ता बंद कर दिया, ताकि या तो वो सारे यहाँ मर जाए या फिर स्पेन पर फतह पाले। और यही वो बर्निंग डिज़ायर थी जिसने स्पेन पर फतह पाने में तारिक बिन ज़ियाद का पूरा साथ दिया। देखिए, सिंपल सी बात है, अगर आग कम होगी तो उससे कम हरारत पैदा होता है, और आग जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा उससे हरारत पैदा होगी। जब आप किसी चीज़ को दिल की गहराइयों से चाहते हैं और उसे हासिल करने के लिए आपके दिल में शदीद ख्वाहिश हो और बर्निंग डिज़ायर हो, तो मैं यकीन से कहता हूँ कि आप उस चीज़ को हासिल कर लेंगे, इवन अगर आप 1000 बार नाकाम ही क्यों न हो जाए। बर्निंग डिज़ायर की ज़िंदा मिसाल एडिसन है, जो कि बल्ब बनाने में 1000 बार नाकाम हुए, मगर हर नाकामी के बाद उसकी बल्ब बनाने की ख्वाहिश शदीद तर हो जाती थी, और आखिरकार वो कामयाब हो गए। कहते हैं, सपने वो नहीं होते जो आप सोते हुए देखते हैं, बल्कि सपने वो होते हैं जो आपको सोने नहीं देते। उसूल नंबर 3, मुस्बत ज़हनी रवैया। जूते बनाने वाली 2 कंपनियों ने अपने अपने नुमाइंदे अफ्रीका भेजे अपनी मसनूआत की मार्केटिंग के लिए, ताकि वहाँ जूते फ़रोख्त किए जाएं। जब दोनों नुमाइंदे वहाँ पहुँचे, तो उन्होंने देखा कि वहाँ की मेजॉरिटी ऐसी थी जो कि जूते नहीं पहनती थी। एक नुमाइंदे ने, जो कि नेगेटिव थिंकर था, ने अपनी कंपनी को ख़त लिखा कि यहाँ जूते नहीं बिकेंगे क्योंकि यहाँ लोग जूते पहनते ही नहीं। जबकि दूसरे नुमाइंदे, जो पॉजिटिव थिंकर था, ने अपनी कंपनी को जोश से ख़त लिखा कि यहाँ जूते खूब बिकेंगे क्योंकि अक्सर लोग नंगे पाँव फिरते हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक रिसर्च के मुताबिक कामयाबी में 85% पॉजिटिव थिंकिंग का हाथ है, जबकि सिर्फ 15%
ذہانت اور تعلیم کا آتے۔ دیکھیں، ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، ایک منفی اور ایک مثبت، اور جو لوگ چیزوں کے مثبت پہلو دیکھتے ہیں وہی کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ مثبت توقعات اور مثبت سوچوں کا نتیجہ بھی مثبت نکلتا ہے۔ دنیا کی ساری عظیم کامیابیاں مثبت تھنکنگ کی وجہ سے ہی حاصل ہوئی۔ معروف امریکی نفسیاتی معالج کارل راجرز نے بہت سے سال یہ جاننے میں صرف کر دیے کہ لوگ کامیاب کس وجہ سے ہوتے ہیں، تو وہ آخرکار اس نتیجے پر پہنچا کہ کامیاب لوگ کامیابی کی توقع رکھتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ ہاں ہم کامیاب ہو جائیں گے، اور وہ آخرکار کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ہنری فورڈ نے اس حقیقت کو بڑے خوبصورت انداز میں بیان کیا۔ وہ کہتا ہے کہ یو تھنک یو کین اور یو کین ناٹ یو آر رائٹ، یعنی اگر آپ سوچیں کہ آپ کر سکتے ہیں تو آپ ٹھیک ہے، اور اگر آپ سوچیں کہ آپ نہیں کر سکتے تو بھی آپ سچے ہیں۔ اچھی بات تو یہ ہے کہ سوچ ہمارے خود کی کنٹرول میں ہوتا ہے۔ اگر آپ اچھا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ اچھا ہوگا، اور اگر آپ برا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ یقیناً برا ہوگا۔ اصول نمبر 4، یقین کامل۔ امریکہ میں ایک دلچسپ تجربہ کیا گیا۔ 2 افراد کو گھٹنوں کی ایک جیسی بیماری لاحق تھی۔ دونوں کے لیے آپریشن تجویز کیا گیا۔ ان میں سے ایک کا سچ مچ آپریشن کیا گیا، جبکہ دوسرے کو صرف بے ہوش کر کے اس کے گھٹنوں کو چیرا گیا اور پھر سلائی کر دی گئی۔ جب 2 سال بعد ان کا موازنہ کیا گیا تو حیرت انگیز طور پر دونوں کو ایک جیسے آرام تھا۔ آخر وہ مریض جس کا نقلی آپریشن کیا گیا وہ کیسے ٹھیک ہو گیا؟ اس لیے کہ اسے یقین تھا کہ میرا آپریشن کیا گیا اور میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ دیکھیں، کامیابی کے اصول کی بنیادی چابی یہی ایک کامل ہے۔ اگر آپ کو اپنے اوپر اور کامیابی کے اصول پر 100% یقین ہو تب ہی آپ سکسیسفل ہو سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی وہی کچھ ہے جو آپ یقین کرتے ہیں۔ گول حاصل کرنے کے لیے آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ چاہے 1000 رکاوٹیں میرے راستے میں کیوں نہ آ جائے، میں اس گول کو حاصل کر لوں گا، کیونکہ آپ جیسا یقین کرتے ہیں ویسا ہی ہو جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ جب ہم 1-2 بار ناکام ہوتے ہیں تو ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، جس سے پھر ہم زندگی بھر ناکام رہ جاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیشہ بہترین کا یقین رکھیں۔ یقین ہی ہر چیز کو ممکن بناتا ہے اور وہی ناممکن۔ I can achieve success، اس فکرے کو اپنے ساتھ لکھ لیجئے اور دہراتے رہے، جس سے آپ کو یقین حاصل ہو جائے گا۔ اصول نمبر 5، ٹیک ایکشن۔ آپ نے اپنا گول تیار کر لیا، آپ اسے حاصل کرنے کے لیے بے چین بھی ہو، آپ کی سوچ بھی پازیٹیو ہے اور آپ کو یقین بھی حاصل ہو گیا کہ میں کامیاب ہوں گا، تو اب آخری مرحلہ ہے کہ فوراً اپنے گول پر کام شروع کر دو۔ کم آن، ٹیک ایکشن۔ اگر آپ نے اپنے گول کے حصول کے لیے پلاننگ تیار کر لیا ہے تو چاہے وہ کتنا ہی شاندار کیوں نہ ہو، اس وقت تک بیکار ہے جب تک اس پر عمل نہ کیا جائے۔ پلاننگ کے بعد اگر آپ اس پر جلد کام شروع نہ کریں گے تو آپ اوور تھنکنگ میں مبتلا ہو جائیں گے اور آپ میں ناکامی کا خوف پیدا ہو جائے گا، اور ویسے بھی جتنا آپ لیٹ ہوتے رہیں گے اور صرف سوچتے رہیں گے تو گول اتنا ہی مشکل ہوتا جائے گا۔ اس حوالے سے ایک شعر ہے، سوچتے ہی سوچتے زندگی گزر گئی، سنبھلتے سنبھلتے ہر ایک شے گزر گئی۔ اٹھے اور بس گول پر کام شروع کر دے، اس سے آپ کو بہت ایکسپیرینس حاصل ہوگا، آپ کے کئی مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا چیز کام کر رہی ہے کیا نہیں۔ ایک چیز جو کامیابی کی سخت ترین دشمن ہے اور جو آپ کو ایکشن لینے سے روکتی ہے وہ ہے پروکراسٹینیشن کی عادت، یعنی چیزوں کو ٹالنے کی عادت، یا جسے ہم کاہلی اور سستی بھی کہتے ہیں۔ اس عادت کی وجہ سے انسان سے بہت سے مواقع چھوٹ جاتے ہیں۔ جو کام آپ آج نہیں کریں گے اسے کل کرنے کے لیے دگنا وقت اور محنت لگے گا۔ ایک مشہور مقولہ ہے کہ جو کام آپ آج نہیں کر سکتے یقین کر لے آپ اسے کل بھی نہ کر سکیں گے۔ اس لیے پروکراسٹینیشن چھوڑے اور پلاننگ پر عمل کرے۔ پروکراسٹینیشن کی عادت کے خاتمے کے لیے میں آپ کو 2 ٹپس دیتا ہوں۔ نمبر 1، ہر گول کا ایک ڈیڈ لائن رکھے کہ مجھے اس وقت تک یہ گول ہر حال میں حاصل کرنا ہے۔ نمبر 2، کہ گول کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر لے اور روزانہ ایک حصے کو مکمل کرے۔ جب آپ اپنا ایک گول مکمل کرے تو ریوارڈ کے طور پر اپنا پسندیدہ کام کرے، یعنی آئس کریم کا ہے یا دوسرے وغیرہ، اور اگر آپ
बगैर किसी वजह से गोल मुकम्मल नहीं कर पाते तो अपने आप को सजा दे, ग्राउंड के 2 चक्कर लगाए वगैरह, और इस फिक्र को अपने पास लिख कर दोहराते रहे कि विनर्स डू नॉट वेट। दोस्तों, ये बातें मैंने आपको बुक तालीमी कामयाबी से बताई है, जो लिखी है प्रोफेसर अरशद जावेद ने। मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि इस बुक को ज़रूर पढ़िए, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ, और इस जैसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, बाय बाय।